चैप्टर नंबर 5, कुर्बत के लिए एक नया मॉडल, तन्हाई और ताल्लुक। मैं दलाई लामा के होटल के कमरे में दाखिल हुआ और उन्होंने मुझे बैठने का इशारा किया तो उन्होंने मामूली लहजे में सवाल किया, मगर उनकी आवाज़ में एक ऐसा रंग था कि जैसे वो हर सवाल के लिए तैयार हों। वो मुस्कुराए मगर खामोश रहे, इंतज़ार कर रहे थे। कुछ लम्हे पहले जब मैं होटल की लॉबी में अपने सेशन का आगाज़ होने का इंतज़ार कर रहा था, मैंने बेख्याली में एक मकामी मुतबादिल अखबार का वो हिस्सा उठा लिया जो शख्सी इश्तिहारात के लिए मखसूस था। मैंने उन इश्तिहारात को जल्दी से पढ़ा था, सफ़ा दर सफ़ा। वो लोग जो बेचैन थे, जो दूसरे इंसानों से जुड़ने की कोशिश कर रहे थे और जो बेसब्री से किसी न किसी ताल्लुक़ की तलाश में थे। अभी इन इश्तिहारात के बारे में सोचते हुए जब मैं दलाई लामा के साथ मुलाकात करने के लिए बैठा तो अचानक मैंने अपने तैयार करदा सवालात को एक तरफ रखते हुए ये सवाल किया, क्या आप कभी तन्हा महसूस करते हैं? नहीं, उन्होंने सादगी से जवाब दिया। मैं इस जवाब के लिए तैयार नहीं था। मेरी तवक्को ये थी कि उनका जवाब कुछ इस तरह होगा, यकीनन कभी कभार हर किसी को तन्हाई का एहसास होता है। फिर मैं उनसे पूछने वाला था कि वो तन्हाई से कैसे निमटते हैं। मुझे ये तवक्को न थी कि मैं किसी ऐसे शख्स से मिल रहा हूँ जो कभी तन्हाई का शिकार ही नहीं होता। नहीं, मैंने दोबारा हैरत के साथ पूछा। नहीं, आप इसे किस चीज़ से मुंसलिक करते हैं? उन्होंने कुछ लम्हे सोचा। मेरा ख्याल है कि एक वजह यह है कि मैं हर इंसान को ज़्यादा मस्बत ज़ाविये से देखने की कोशिश करता हूँ। मैं उनके अच्छे पहलुओं की तलाश करता हूँ। ये रवैया फ़ौरन एक नौ की हम आहंगी, एक ताल्लुक़ का एहसास पैदा कर देता है। और ये शायद इस वजह से भी हो कि मेरी जानिब से कम फिक्रमंदी और कम खौफ होता है कि अगर मैं किसी ख़ास तरीके से बर्ताव करूँ तो शायद वो शख्स मेरी इज़्ज़त खो दे या सोचे कि मैं अजीब हूँ। तो चूँकि ऐसे खौफ और फिक्रमंदी आम तौर पर नहीं होती, इसलिए एक किस्म का खुलापन पैदा होता है। मेरा ख्याल है कि यही बुनियादी वजह है। इस बात को समझने की कोशिश करते हुए कि इस किस्म के रवैये को अपनाना कितना वसी और मुश्किल हो सकता है, मैंने पूछा, तो आप किस तरह तजवीज़ करते हैं कि कोई शख्स लोगों के साथ इतनी राहत महसूस करे? वो खौफ या फिक्रमंदी ना हो कि लोग उसे नापसंद करें या उसका फैसला करें। क्या कोई ख़ास तरीके हैं जिन्हें एक आम शख्स इस रवैये को फ़रोग़ देने के लिए इस्तेमाल कर सके? देखो, मेरा बुनियादी अक़ीदा ये है कि सबसे पहले आपको हमदर्दी की अहमियत का शऊर हासिल करना ज़रूरी है। यही चाबी है। जब आप ये तस्लीम कर लेते हैं कि हमदर्दी, मोहब्बत कोई बचकाना या जज्बाती बात नहीं है, जब आप ये समझ लेते हैं कि हमदर्दी वाकई एक कीमती चीज़ है, उसकी गहरी कीमत का अदराक करते हैं, तो आप फ़ौरन उसकी तरफ एक कशिश महसूस करते हैं। और जब आप अपने दिमाग में हमदर्दी का ख्याल उभारते हैं तो आपका रवैया दूसरों के साथ खुद ब खुद बदल जाता है। अगर आप दूसरों के साथ हमदर्दी के ख्याल के साथ मिलते हैं तो ये खौफ को कम कर देगा और दूसरों के साथ एक खुलापन पैदा करेगा। ये एक मस्बत दोस्ताना माहौल पैदा करता है। इस रवैये के साथ आप एक ऐसे ताल्लुक़ की तरफ बढ़ सकते हैं जिसमें आप खुद शुरू में दूसरे शख्स से मोहब्बत या मस्बत रद्द अमल हासिल करने की सलाहियत पैदा करते हैं। और इस रवैये के साथ अगर दूसरा शख्स गैर दोस्ताना हो या आपको मस्बत रद्द अमल ना दे, तब भी कम अज़ कम आपने उस शख्स से खुलेपन के एहसास के साथ मुलाकात की है जो आपको एक ख़ास लचक और आज़ादी फराहम करता है ताकि आप अपनी हिकमत अमली को हस्ब ज़रूरत तब्दील कर सकें। इस किस्म की ओपननेस कम अज़ कम आपको उनके साथ एक बामानी बातचीत करने का मौका दे देती है। लेकिन अगर आपके अंदर हमदर्दी का रवैया ना हो, अगर आप क्लोज्ड, बंद हों, गुस्से में या बेपरवाह, केयरलेस हों, तो आप अपने बेहतरीन दोस्त से भी मिलेंगे तो आप खुद को गैर आरामदेह महसूस करेंगे। मेरा ख्याल है कि अक्सर लोग दूसरों से पहले खुद को मस्बत रद्द अमल की तवक्को रखते हैं, बजाय इसके कि वो खुद इस मुमकिन रद्द अमल को पैदा करने के लिए पहल करें। मुझे लगता है कि ये गलत है। इससे मसाइल पैदा होते हैं और ये एक ऐसी रुकावट बन जाती है
जो सिर्फ दूसरों से अलहदगी का एहसास बढ़ाती है। तो अगर आप इस तन्हाई और अलहदगी के एहसास को ख़त्म करना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि आपका बुनियादी रवैया बहुत फ़र्क डालता है, और दूसरों से हमदर्दी के ख्याल के साथ मुलाकात करना इसका बेहतरीन तरीका है। मेरे लिए दलाई लामा का ये दावा कि वो कभी तन्हा नहीं हुए मेरे इस यकीन के बरक्स था कि हमारे माशरे में तन्हाई एक बहुत ही आम और गहरा मसला है। ये यकीन सिर्फ मेरी अपनी तन्हाई के तजर्बे या मेरी नफ्सियाती प्रैक्टिस में छुपी हुई तन्हाई की लकीरों से पैदा नहीं हुआ था, बल्कि पिछले 20 सालों में माहिरीन नफ्सियात ने इस मौजू पर साइंसी अंदाज में जो तहकीक शुरू की है और इस पर कई सर्वेज और मुतालियात किए हैं, उन तहकीकात में सबसे हैरान कुन नताइज में से ये है कि तकरीबन तमाम लोगों ने ये रिपोर्ट किया कि उन्होंने कभी ना कभी तन्हाई का तजर्बा किया है, चाहे वो अब हो या माजी में। एक बड़े सर्वे में अमरीकी बालगों में से 1/4 ने यह कहा कि वो पिछले 2 हफ्तों में कम से कम एक बार शदीद तन्हाई का सामना कर चुके हैं। हालांकि हम अक्सर इसे बुजुर्गों की बीमारी समझते हैं, जो कि वीरान अपार्टमेंट्स या नर्सिंग होम्स की पिछली तरफ में तन्हा रहते हैं। तहकीकात से ये बात सामने आई, नौजवान बालिग भी इतने ही ज़्यादा तन्हाई का शिकार होते हैं जितना कि बुजुर्ग। चूँकि तन्हाई का मसला इतना आम है, मुहक्किकीन ने इसकी मुख्तलिफ पेचीदा वजूहात को जांचना शुरू कर दिया है। मिसाल के तौर पर यह पाया गया कि तन्हाई का शिकार अफराद अक्सर खुद को खोलने में मुश्किल महसूस करते हैं, दूसरों से बातचीत में मुश्किलात पेश आती हैं, वो अच्छे सुनने वाले नहीं होते, और कुछ समाजी महारतों की कमी होती है, जैसे बातचीत के इशारों को समझना, मसलन कब सर हिलाना है, कब मुनासिब जवाब देना है या कब खामोश रहना है। ये रिसर्चेज इस बात का इशारा देती हैं कि तन्हाई पर काबू पाने की एक स्ट्रेटजी ये हो सकती है कि इन समाजी महारतों को बेहतर बनाया जाए। लेकिन दलाई लामा की हिकमत अमली समाजी महारतों या बैरूनी रवैयों को बेहतर बनाने की बजाय एक ऐसा तरीका इख्तियार करती है जो बराह रास्त दिल तक पहुंचता है, यानी हमदर्दी की कदर को समझना और फिर उसे परवान चढ़ाना। अगरचे इब्तदाई तौर पर मुझे हैरत हुई, जैसे जैसे मैंने उनकी बातें इतनी पुख्तगी से सुनी, मैंने ये यकीन करना शुरू कर दिया कि वाकई वो कभी तन्हा नहीं हुए, और उनके दावे को साबित करने के लिए शवाहिद भी थे। कई मरतबा मैंने उनका किसी अजनबी से पहला तारुफ देखा जो हमेशा मस्बत रहा। ये वाज़ेह होने लगा कि ये मस्बत मुलाकातें महज इत्तफाकी या एक फितरी दोस्ताना शख्सियत का नतीजा नहीं थी। मुझे महसूस हुआ कि उन्होंने हमदर्दी की अहमियत पर गहराई से गौर किया है, उसे एहतियात से परवान चढ़ाया है और अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के तजर्बात को नर्म और खुशगवार बनाने के लिए उसे इस्तेमाल किया है। एक ऐसा तरीका जिसे दर हकीकत कोई भी शख्स जो तन्हाई का शिकार हो अपना सकता है। दूसरों पर इन्हसार और खुद इन्हसारी। तमाम मखलूक़ात में कमाल का बीज मौजूद है, ताहम इस बीज को फ़आल करने के लिए हमदर्दी की, मोहब्बत की ज़रूरत होती है, जो हमारे दिलों और दिमागों में पोशीदा है। दलाई लामा ने ये अल्फाज कहकर हमदर्दी के मौजू को एक खामोश मजमे के सामने पेश किया, 1500 अफराद के मजमे से खिताब करते हुए, जिनमें बुद्ध मत के मुखलिस शागिर्दों की एक बड़ी तादाद शामिल थी। उन्होंने बुद्ध मत के मैदान सवाब के नज़रिए पर गुफ्तगू शुरू की। बुद्ध मत के लिहाज से सवाब को इंसान के दिमाग या जहनी तसलसल पर मस्बत नकूश करार दिया जाता है, जो मस्बत आमाल के नतीजे में पैदा होते हैं। दलाई लामा ने वजाहत की कि मैदान सवाब एक ऐसा माखज़ या बुनियाद है जिससे एक शख्स सवाब हासिल कर सकता है। बुद्ध मत के नज़रिए के मुताबिक ये इंसान के सवाब के ज़खायर ही हैं जो उसके आइंदा जन्म के लिए खुशगवार हालात का तयन करते हैं। उन्होंने बताया कि बुद्ध मत की तालीमात 2 किस्म के मैदान सवाब की वजाहत करती हैं, एक बुद्धाओं का मैदान सवाब और दूसरा दीगर हिस्सी मखलूक़ात का मैदान सवाब। सवाब हासिल करने का एक तरीका ये है कि बुद्धाओं यानी रोशन ज़मीर हस्तियों, इनलाइटेंड बीइंग्स में इज़्ज़त, ईमान और एतमाद पैदा किया जाए। दूसरा तरीका ये है कि हम दूसरे लोगों के साथ नरमी, सखावत, रवादारी जैसे आमाल की प्रैक्टिस करें और मनफी आमाल जैसे कत्ल, चोरी और झूठ से बचें। सवाब हासिल करने के दूसरे तरीके में लोगों के साथ ताल्लुक़ में आना ज़रूरी है, न कि सिर्फ बुद्धाओं के साथ।
دلائی لاما نے اس بات کو اجاگر کیا کہ دوسرے لوگ ہمارے لیے میدان ثواب بن کر ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ دلائی لاما کی جانب سے دوسرے لوگوں کو میدان ثواب کے طور پر بیان کرنے کا انداز ایک خوبصورت اور دل نشین کیفیت رکھتا تھا، جس میں شاعرانہ حسن تھا اور جو بصری تصورات کو جنم دیتا تھا۔ ان کی صاف گوئی اور ان کے الفاظ میں جو پختگی تھی، اس نے ان کی باتوں کو ایک خاص طاقت اور اثر دیا۔ جیسے ہی میں نے کمرے میں نظر دوڑائی، مجھے دکھائی دیا کہ بہت سے سامعین گہرا اثر قبول کر رہے تھے۔ میں خود زیادہ متاثر نہیں ہوا۔ ہماری پچھلی بات چیت کی بنیاد پر میں بھی ہمدردی کی اہمیت کو سمجھنے کے ابتدائی مرحلوں میں تھا، لیکن میں اب بھی سائنسی تربیت سے متاثر تھا کہ میرے لیے محبت اور ہمدردی کی باتیں کچھ جذباتی اور بچکانہ سی لگی تھی۔ جب وہ بول رہے تھے، میرا دماغ بھٹکنے لگا۔ میں چپکے سے کمرے میں نظر دوڑانے لگا، مشہور، دلچسپ یا مانوس چہروں کی تلاش میں، اور چونکہ اس سے پہلے میں نے ایک بھاری کھانا کھایا تھا تو اب نیند کا احساس بھی ہونے لگا۔ میں گم سم ہو گیا۔ ایک مقام پر جب دلائی لاما نے کہا، دوسرے دن میں نے خوش و خرم زندگی گزارنے کے ضروری عوامل پر بات کی تھی، ایسے عوامل جیسے اچھی صحت، مادی اشیاء، دوست وغیرہ۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو پائیں گے کہ یہ سب کچھ دوسروں پر انحصار کرتا ہے۔ اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ دوسروں کی بنائی گئی ادویات اور فراہم کردہ صحت کی دیکھ بھال پر انحصار کرتے ہیں۔ اگر آپ ان تمام مادی سہولتوں کا جائزہ لیں جو آپ کی زندگی کو خوشحال بنانے کے لیے ضروری ہیں، تو آپ پائیں گے کہ ان میں سے بیشتر اشیاء کا کوئی نہ کوئی تعلق دوسروں سے ہوتا ہے۔ اگر آپ گہرائی سے سوچیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ تمام اشیاء متعدد افراد کی کوششوں کا نتیجہ ہیں، چاہے وہ براہ راست ہوں یا انڈائریکٹ۔ بلا شبہ جب ہم اچھے دوستوں اور ساتھیوں کو خوشحال زندگی کے ایک ضروری جزو کے طور پر بات کرتے ہیں تو ہم دوسرے حسی مخلوقات، دوسرے انسانوں کے ساتھ بات چیت کرنے کی ہی بات کر رہے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تمام عوامل دوسرے لوگوں کی کوششوں اور تعاون سے غیر متزلزل طور پر جڑے ہوئے ہیں۔ دوسرے لوگ ناگزیر ہیں، تو اس حقیقت کے باوجود کہ دوسروں سے تعلق قائم کرنے کے عمل میں مشکلات، جھگڑے اور گالی گلوچ ہو سکتی ہے، ہمیں دوستی اور گرم جوشی کا رویہ اپنانا ہوگا تاکہ ہم ایک ایسی زندگی جی سکیں جس میں دوسرے لوگوں کے ساتھ اتنا انٹریکشن ہو کہ خوشحال زندگی ممکن ہو پائے۔ جب وہ بول رہے تھے، مجھے ایک فطری مزاحمت محسوس ہوئی۔ اگرچہ میں ہمیشہ اپنے دوستوں اور خاندان کی قدر کرتا اور ان سے لطف اندوز ہوتا ہوں، میں نے ہمیشہ خود کو ایک آزاد فرد سمجھا تھا، خود انحصار۔ دراصل میں اس خصوصیت پر فخر کرتا تھا۔ خفیہ طور پر میں زیادہ انحصار کرنے والوں کو کمزوری کی علامت کے طور پر دیکھتا تھا۔ لیکن اس شام جب میں دلائی لاما کی باتیں سن رہا تھا، کچھ ہوا۔ چونکہ دوسروں پر انحصار میرا پسندیدہ موضوع نہیں تھا، میرا دماغ پھر سے بھٹکنے لگا اور میں نے اپنے شرٹ کے آستین سے ایک ڈھیلا دھاگا نکالنا شروع کر دیا۔ چند لمحوں کے لیے میں نے ان کی باتوں پر دھیان دیا جب انہوں نے ان بہت سے لوگوں کا ذکر کیا جو ہماری تمام مادی ملکیتوں کی تیاری میں شامل ہیں۔ جیسے ہی انہوں نے یہ کہا، میں نے سوچا کہ کتنے لوگ میری شرٹ بنانے میں شامل ہوں گے۔ میں نے ابتدا میں اس کسان کا تصور کیا جس نے کپاس اگائی، پھر اس سیلز پرسن کا جو کسان کو کھیتوں کو جوتنے کے لیے ٹریکٹر فروخت کرتا تھا، پھر اس ٹریکٹر کو بنانے والے سینکڑوں یا ہزاروں افراد کا سوچا جن میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو دھات کے اجزاء بنانے کے لیے خام مال کھودتے تھے، اور ٹریکٹر کے تمام ڈیزائنرز، پھر یقیناً وہ لوگ جو کپاس کی پروسیسنگ کرتے ہیں، وہ لوگ جو کپڑے بناتے ہیں، اور وہ لوگ جو اس کپڑے کو کاٹ کر رنگتے اور سیتے ہیں، کارگو کارکنان اور ٹرک ڈرائیورز جو شرٹ کو دکان تک پہنچاتے ہیں، اور وہ سیلز پرسن جو میری شرٹ بیچتا ہے۔ مجھے خیال آیا کہ میری زندگی کا تقریباً ہر پہلو دوسروں کی کوششوں کا نتیجہ تھا۔ میری قیمتی خود انحصاری ایک مکمل فریب تھی، ایک فینٹیسی۔ جیسے ہی یہ حقیقت میرے ذہن میں ابھری، میں تمام مخلوقات کے باہمی تعلق اور انحصار کا ایک گہرا احساس محسوس کرنے لگا۔ میں نے ایک نرم سا احساس پایا، کچھ ایسا جو میں نہیں جانتا، لیکن یہ مجھے رونے پر مجبور کر رہا تھا۔ انٹیمیسی، قربت۔ ہمارے لیے دوسرے لوگوں کی ضرورت ایک متنازع حقیقت ہے۔ جہاں ہماری ثقافت میں شدید آزادی کو منایا جا رہا ہے، وہیں ہم ایک خاص عزیز کے ساتھ قربت اور تعلق کی آرزو بھی رکھتے ہیں۔
ہم اپنی تمام توانائی اس ایک شخص کو تلاش کرنے میں لگا دیتے ہیں جس سے ہم اپنی تنہائی کو دور کرنے کی امید رکھتے ہیں، اور ساتھ ہی اس فریب کو برقرار رکھتے ہیں کہ ہم ابھی بھی آزاد ہیں، حالانکہ یہ تعلق ایک شخص کے ساتھ قائم کرنا بھی مشکل ہوتا ہے۔ میں یہ جانوں گا کہ دلائی لاما جتنے لوگوں کے ساتھ ممکن ہو سکے قریب تعلق رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور اسی بات کی سفارش بھی کرتے ہیں۔ دراصل ان کا مقصد ہر شخص سے جڑنا ہے۔ ایک شام جب میں ایریزونا میں ان کے ہوٹل کے کمرے میں ان سے ملا تو میں نے آغاز کیا، کل دوپہر آپ نے اپنے عوامی خطاب میں دوسروں کی اہمیت کے بارے میں بات کی تھی اور انہیں میدان ثواب کے طور پر بیان کیا تھا، لیکن جب ہم دوسروں کے ساتھ اپنے تعلقات کا جائزہ لیتے ہیں تو حقیقت میں تعلق قائم کرنے کے بہت سے مختلف طریقے ہیں، مختلف قسم کے تعلقات۔ یہ بات بالکل درست ہے، دلائی لاما نے کہا۔ مثال کے طور پر مغرب میں ایک خاص قسم کا تعلق ہے جو بہت زیادہ قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ میں نے کہا، یہ ایک ایسا تعلق ہے جس میں دو لوگوں کے درمیان گہری قربت، انٹیمیسی ہوتی ہے، ایک ایسا شخص جس کے ساتھ آپ اپنے گہرے جذبات، اپنے خوف اور اس طرح کی باتیں شیئر کر سکتے ہیں۔ لوگ محسوس کرتے ہیں کہ جب تک ان کے پاس اس قسم کا تعلق نہ ہو ان کی زندگی میں کچھ کمی ہے۔ دراصل مغربی نفسیاتی علاج اکثر لوگوں کو اس قسم کے قریبی تعلق کو پیدا کرنے میں مدد دینے کی کوشش کرتا ہے۔ جی ہاں، میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی قربت کو ایک مثبت بات کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے، دلائی لاما نے اتفاق کرتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے کہ اگر کسی شخص کو اس قسم کی قربت سے محروم کر دیا جائے تو یہ مسائل کا سبب بن سکتا ہے۔ پھر میں بس یہ سوچ رہا تھا، میں نے بات جاری رکھی، جب آپ تبت میں بڑے ہو رہے تھے تو نہ صرف آپ کو ایک بادشاہ کی طرح سمجھا جاتا تھا بلکہ آپ کو ایک خدا سمجھا جاتا تھا۔ میں یہ فرض کرتا ہوں کہ لوگ آپ کے حضور میں عاجز ہوتے تھے، شاید تھوڑا سا ڈرتے یا گھبراتے بھی ہوں گے۔ کیا اس نے دوسروں سے خاص جذباتی فاصلہ پیدا نہیں کیا یا تنہائی کا احساس آپ کو نہیں دیا؟ نیز اپنے خاندان سے جدا ہو کر ایک کم سنی سے راہب کے طور پر پرورش پانا اور پھر مانگ کے طور پر شادی نہ کرنا وغیرہ، کیا یہ سب چیزیں دوسروں سے علیحدگی کے احساس میں اضافہ نہیں کرتی تھی؟ کیا آپ کبھی یہ محسوس کرتے ہیں کہ آپ نے دوسروں یا کسی خاص شخص جیسے کہ شریک حیات کے ساتھ ذاتی قربت کی گہری سطح کو ترقی دینے کا موقع کھو دیا ہے؟ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے انہوں نے جواب دیا، نہیں، مجھے کبھی قربت کی کمی کا احساس نہیں ہوا۔ یقیناً میرے والد کئی سال پہلے انتقال کر گئے تھے، لیکن میں اپنی والدہ، اپنے اساتذہ، اپنے ٹیوٹرز اور دیگر لوگوں کے ساتھ کافی قرب محسوس کرتا تھا، اور ان میں سے بہت سے لوگوں کے ساتھ میں اپنے گہرے جذبات، خوف اور پریشانیاں شیئر کر سکتا تھا۔ جب میں تبت میں تھا، ریاستی موقعوں پر اور عوامی تقریبات میں خاص رسمیت ہوتی تھی، ایک مخصوص پروٹوکول ہوتا تھا، لیکن یہ ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا تھا۔ دوسرے وقتوں میں، مثال کے طور پر، میں باورچی خانے میں وقت گزارتا اور باورچی خانے کے عملے کے کچھ لوگوں سے کافی قریب ہو جاتا اور ہم مذاق کرتے تھے، گپیں لگاتے تھے یا اپنے خیالات شیئر کر سکتے تھے، اور یہ سب بغیر کسی رسمیت یا فاصلے کے ہوتا تھا۔ تو جب میں تبت میں تھا یا جب سے میں پناہ گزین ہوا ہوں، مجھے کبھی بھی لوگوں کی کمی کا احساس نہیں ہوا جن کے ساتھ میں چیزیں شیئر کر سکوں۔ میرا خیال ہے کہ اس کا بہت کچھ تعلق میری فطرت سے ہے۔ میرے لیے دوسروں کے ساتھ چیزیں شیئر کرنا بہت آسان ہے۔ میں راز رکھنے میں اچھا نہیں ہوں، انہوں نے ہنستے ہوئے کہا۔ یقیناً کبھی کبھار یہ ایک منفی خصوصیت بن جاتی ہے۔ مثال کے طور پر، کچھ بات چیت کشاک میں ہوتی ہے جو خفیہ نوعیت کی ہوتی ہے، اور پھر میں فوراً ان باتوں کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، لیکن ذاتی سطح پر کھلا ہونا اور چیزیں شیئر کرنا بہت مفید ہو سکتا ہے۔ اس فطرت کی وجہ سے میں دوسروں سے زیادہ آسانی سے دوستی کر سکتا ہوں، اور یہ صرف لوگوں کو جاننے اور سطحی بات چیت کرنے کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ میرے گہرے مسائل اور دکھوں کو واقعی شیئر کرنے کا معاملہ ہے۔ اور جب مجھے خوشخبری ملتی ہے تو یہی چیز دوبارہ ہوتی ہے، میں فوراً اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، تو میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک قسم کی قربت اور تعلق محسوس کرتا ہوں۔ یقیناً میرے لیے دوسروں کے ساتھ تعلق قائم کرنا کبھی کبھی آسان ہوتا ہے، کیونکہ وہ اکثر بہت خوش ہوتے ہیں کہ وہ دلائی لاما یا حضرت دلائی لاما کے ساتھ اپنے دکھ یا خوشی شیئر کریں گے۔ انہوں نے دوبارہ ہنستے ہوئے اپنی اصطلاح کا مذاق اڑایا۔ ویسے بھی میں بہت سے لوگوں کے ساتھ اس تعلق اور شیئرنگ کا احساس کرتا ہوں۔ مثال کے طور پر،
माजी में अगर मुझे तिब्बत की हुकूमती पॉलिसी से मायूसी होती या मैं किसी और मसले से परेशान होता, हत्ता कि चीनी हमले के ख़तरे का सामना भी होता, तो मैं अपने कमरे में वापस आकर उन चीज़ों को उस शख्स के साथ शेयर करता जो फर्श साफ करता था। एक नुक्ते नज़र से ये कुछ लोगों के लिए बहुत बेवकूफ़ाना लग सकता है कि दलाई लामा जो तिब्बत की हुकूमत के सरबराह हैं, कुछ बैनुल-अक़वामी या कौमी मसाइल का सामना करते हुए उन्हें खाकरोब के साथ शेयर करते हैं। उन्होंने एक और बार हंसते हुए कहा, लेकिन ज़ाती तौर पर मैं ये महसूस करता हूँ कि ये बहुत हेल्पफुल है, क्योंकि फिर दूसरा शख्स इसमें हिस्सेदार बन जाता है और हम मिलकर इस मसले या दुख का सामना करते हैं। गुर्बत की तारीफ को वसी करना। तकरीबन तमाम मुहक्किकीन जो इंसानी ताल्लुकात के मैदान में काम कर रहे हैं, इस बात पर मुत्तफिक हैं कि गुर्बत हमारी ज़िंदगी का मरकज़ है। बरतानवी नफ्सियाती माहिर जॉन बाउबी ने लिखा कि दूसरे इंसानों के साथ करीबी ताल्लुकात वो मरकज़ हैं जिनके इर्द गिर्द इंसान की ज़िंदगी घूमती है। इन करीबी ताल्लुकात से इंसान अपनी ताकत और ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ी हासिल करता है, और जो वो दूसरों को देता है वो दूसरों को भी ताकत और खुशी देता है। ये वो मसाइल हैं जिन पर मौजूदा साइंस और रिवायती हिकमत एक ही नुक्ता नज़र पर है। ये बात वाज़ेह है कि गुर्बत जिस्मानी और नफ्सियाती सेहत दोनों के लिए फ़ायदा मंद है। जब हम करीबी ताल्लुकात के सेहत पर असरात पर नज़र डालते हैं तो तिब्बी माहिरीन ने पाया है कि जो लोग गहरी दोस्तियों के हामिल हैं, यानी जिनके पास ऐसे लोग हैं जिनसे वो मोहब्बत, हमदर्दी और मुआवनत की तवक्को रखते हैं, वो दिल के दौरे और बड़ी सर्जरी जैसे सेहत के चैलेंजेस को झेलने में ज़्यादा कामयाब होते हैं, और कैंसर और सांस की बीमारियों जैसे अमराज में मुब्तला होने का इम्कान कम होता है। मिसाल के तौर पर ड्यूक यूनिवर्सिटी मेडिकल सेंटर में किए गए एक मुताले में हज़ारों दिल के मरीजों में ये बात सामने आई कि वो लोग जो बीवी या करीबी दोस्त से महरूम थे, वो उन लोगों के मुकाबले में जो शादीशुदा थे या जिनके पास करीबी दोस्त थे, दिल की बीमारी की तशखीस के 5 साल के अंदर 3 गुना ज़्यादा एहतमाल के साथ फौत हो जाते थे। एक और मुतालिया जो कैलिफोर्निया की एलामीडा काउंटी में हज़ारों अफराद पर किया गया था, उसमें ये ज़ाहिर हुआ कि जिन लोगों के पास ज़्यादा समाजी हिमायत और करीबी ताल्लुकात थे, उनकी मजमूई तौर पर मौत की शरह कम थी और कैंसर की शरह भी उनमें कम थी। और नेब्रास्का यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ मेडिसिन में सैकड़ों बुजुर्ग अफराद पर किए गए एक मुताले में ये पाया गया कि जो लोग करीबी ताल्लुकात में थे, उनके मुदाफ़ियती निज़ाम की कारकर्दगी बहुत बेहतर थी और कोलेस्ट्रोल की सतह भी कम थी। गुज़िश्ता चंद सालों में मुख्तलिफ मुहक्किकीन ने गुर्बत और सेहत के ताल्लुक पर कम अज़ कम 6 बड़ी तहकीकात की हैं। हज़ारों अफराद का इंटरव्यू करने के बाद मुख्तलिफ मुहक्किकीन एक ही नतीजे पर पहुँचे कि करीबी ताल्लुकात वाकई सेहत को फ़रोग़ देते हैं। गुर्बत उतनी ही अहम है जितनी कि अच्छी जज्बाती सेहत को बरकरार रखना। नफ्सियाती माहिर और समाजी फ़लसफ़ी एरिक फ्रॉम ने दावा किया कि इंसानों का सबसे बुनियादी खौफ दूसरे इंसानों से अलहदा होने का है। उनका ख्याल था कि अलहदगी का तजर्बा, जो कि बचपन में सबसे पहले सामने आता है, इंसान की ज़िंदगी के तमाम खौफ की जड़ है। जॉन बाउबू ने इस बात से इत्तफाक किया और तजर्बाती शवाहिद और तहकीक का हवाला दिया ताकि इस नज़रिए की हिमायत की जा सके कि ज़िंदगी के पहले साल के आखिर में वालिदैन से अलहदगी, ख़ास तौर पर माँ या वालिद से, बच्चों में खौफ और गम पैदा करती है। उनका ख्याल था कि अलहदगी और बैनुल फ़र्दी नुकसान इंसान के खौफ, गम और अफसोस के तजर्बात की जड़ है। चूँकि गुर्बत की अहमियत बहुत ज़्यादा है, तो हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में गुर्बत हासिल करने के लिए किस तरह अमल करें। दलाई लामा के तरीक़ों के मुताबिक जो पिछले हिस्से में बयान किए गए हैं, ये समझना माकूल मालूम होता है कि हमें सबसे पहले ये सीखना चाहिए, यानी गुर्बत क्या है, गुर्बत की एक काबिल अमल तारीफ़ और मॉडल तलाश करना। लेकिन जब हम साइंसी जवाब की तरफ देखते हैं तो ऐसा लगता है कि मुहक्किकीन के दरमियान गुर्बत की अहमियत पर अमूमी इत्तफाक के बावजूद यही वो जगह है जहाँ इत्तफाक ख़त्म हो जाता है। शायद गुर्बत पर मुख्तलिफ मुतालियात का सतही जायज़ा लेने से जो बात सबसे नुमायाँ सामने आती है वो ये है कि गुर्बत की तारीफ़ों और नज़रियात में वसी फ़र्क पाया जाता है। सबसे ज़्यादा वाज़ेह और ठोस तारीफ़ इस मौजू पर लिखने वाले मुसन्निफ़ डेसमंड मोरस की है, जो एक माहिर हयातियात हैं। अपनी किताब इंटीमेट बिहेवियर में मोरस गुर्बत को इस तरह बयान करते हैं। गुर्बत का मतलब है करीब होना,
میرے لحاظ سے قربت کا عمل اس وقت واقع ہوتا ہے جب دو لوگ جسمانی طور پر ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں۔ جسمانی رابطے کی بنیاد پر قربت کی تعریف کرنے کے بعد وہ پھر اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ جسمانی طور پر کس طرح رابطے میں آتے ہیں، جیسے کہ پیٹھ پر ایک ہلکا سا تھپڑ سے لے کر سب سے زیادہ جذباتی جنسی گلے ملنے تک۔ وہ چھونے کو اس طریقے کے طور پر دیکھتے ہیں جس کے ذریعے ہم ایک دوسرے کو تسلی دیتے ہیں اور تسلی پاتے ہیں، گلے ملنے یا ہاتھ پکڑنے سے لے کر، اور جب یہ راستے ہمارے لیے دستیاب نہ ہوں تو ہم جسمانی رابطے کے دوسرے غیر مستقیم طریقے استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ مینیکیور۔ وہ یہاں تک کہ یہ نظریہ پیش کرتے ہیں کہ ہمارے ماحول میں موجود اشیاء کے ساتھ جسمانی رابطے جیسے سگریٹ، زیورات یا واٹر بیڈز قربت کے متبادل کے طور پر کام کرتے ہیں۔ زیادہ تر محققین قربت کی تعریف میں اتنے ٹھوس نہیں ہوتے اور وہ اس بات پر متفق ہیں کہ قربت صرف جسمانی نزدیکی سے زیادہ ہوتی ہے۔ جب ہم قربت کے لفظ کی جڑ کو دیکھتے ہیں جو لاطینی زبان کے انٹیما سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے اندرونی یا انتہائی قریب، تو زیادہ تر محققین ایک وسیع تر تعریف پر متفق ہوتے ہیں، جیسے کہ ڈاکٹر ڈین میک ایڈمز کی تعریف، جو اس موضوع پر کئی کتابوں کے مصنف ہیں۔ قربت کی خواہش یہ ہے کہ آپ اپنے اندرونی ترین خود کو کسی دوسرے کے ساتھ شیئر کریں، لیکن قربت کی تعریفیں یہاں تک محدود نہیں ہیں۔ ڈیسمنڈ مورس کی تعریف کے بالکل برعکس ایسے ماہرین ہیں جیسے پیرنٹنگ کے نفسیات دان ڈاکٹر تھامس پیٹرک مالون اور پیٹرک تھامس اپنی کتاب دی آرٹ آف انٹیمیسی میں وہ قربت کو جڑاؤ کے تجربے کے طور پر بیان کرتے ہیں۔ ان کی قربت کی تعریف ہمارے دوسرے لوگوں سے جڑاؤ، کنیکشنز کے ایک گہرے جائزے سے شروع ہوتی ہے، لیکن وہ اس تصور کو انسانی تعلقات تک محدود نہیں رکھتے۔ ان کی تعریف اتنی وسیع ہے کہ اس میں غیر جاندار اشیاء کے ساتھ ہمارا تعلق بھی شامل ہے، درختوں، ستاروں اور حتیٰ کہ خلا تک بھی۔ قربت کی سب سے مثالی شکل کے تصورات بھی دنیا بھر اور تاریخ میں مختلف ہیں۔ ایک خاص شخص کا روحانی تصور جس کے ساتھ ہم ایک جذباتی اور گہرا تعلق رکھتے ہیں، ہماری ثقافت اور دور کا پیدا کرتا ہے، لیکن قربت کا یہ ماڈل تمام ثقافتوں میں یکساں طور پر تسلیم شدہ نہیں ہے۔ مثال کے طور پر جاپانی زیادہ تر قربت حاصل کرنے کے لیے دوستیوں پر انحصار کرتے ہیں، جبکہ امریکی سے زیادہ تر رومانوی تعلقات جیسے کہ بوائے فرینڈ، گرل فرینڈ یا شریک حیات میں تلاش کرتے ہیں۔ اس بات کو نوٹ کرتے ہوئے بعض محققین نے تجویز کیا ہے کہ ایشیائی جو زیادہ تر ذاتی جذبات جیسے جذبے پر کم توجہ دیتے ہیں اور سماجی تعلقات کے عملی پہلوؤں پر زیادہ توجہ مرکوز کرتے ہیں، وہ اس قسم کی دھوکہ دہی سے کم متاثر ہوتے ہیں جو تعلقات کے ٹوٹنے کا باعث بن سکتی ہے۔ ثقافتوں کے درمیان اختلافات کے علاوہ قربت کے تصورات میں وقت کے ساتھ ساتھ نمایاں تبدیلیاں بھی کی ہیں۔ کلونیل امریکہ میں جسمانی قربت اور نزدیکی کی سطح آج کے مقابلے میں عموماً زیادہ تھی، کیونکہ خاندان اور حتیٰ کہ اجنبی ایک ہی کمرے میں سوتے اور مشترکہ کمرے میں نہاتے، کھاتے اور سوتے تھے۔ تاہم شوہروں کے درمیان معمول کی بات چیت آج کے معیار کے مطابق کافی رسمی تھی۔ یہ ایک دوسرے سے بات کرنے کے انداز سے زیادہ مختلف نہیں تھا جس طرح ہم آشنا یا ہمسایہ افراد سے بات کرتے ہیں۔ صرف ایک صدی بعد محبت اور شادی کو انتہائی رومانوی طریقے سے پیش کیا جانے لگا اور محبت بھری شراکت داری میں خودی کا انکشاف ایک لازمی جزو سمجھا جانے لگا۔ یہ آئیڈیاز کہ کیا نجی اور ذاتی بیہیویئر سمجھا جا سکتا ہے، وقت کے ساتھ تبدیل ہوا ہے۔ مثال کے طور پر 16ویں صدی کے جرمنی میں نئے شوہر اور بیوی سے توقع کی جاتی تھی کہ وہ شادی کے بعد بیڈ پر اپنا رشتے کا اختتام کریں گے، جس پر گواہان موجود ہوتے تھے جو اس شادی کی تصدیق کرتے تھے۔ لوگ اپنے جذبات کا اظہار کس طرح کرتے ہیں، یہ بھی وقت کے ساتھ اب بدل گیا ہے۔ وسطی عہد میں یہ معمولی سمجھا جاتا تھا کہ جذبات کی ایک وسیع رینج کو شدت اور براہ راست انداز میں عوامی طور پر ظاہر کیا جائے۔ خوشی، غصہ، خوف، عبادت اور یہاں تک کہ دشمنوں کو ستانے اور مارنے پر خوشی، جنون کی حد تک ہنسنا، جذباتی طور پر رونا اور شدید غصہ وہ جذبات تھے جو اس معاشرے میں ہماری موجودہ ثقافت کے مقابلے میں کہیں زیادہ ظاہر کیے جاتے تھے۔ لیکن اس معاشرتی ماحول میں جذبات اور احساسات کا عام طور پر اظہار کرنے نے جذباتی قربت کے تصور کو مسترد کر دیا، کیونکہ اگر آپ تمام جذبات کو کھلے طور پر اور بے لگام طریقے سے ظاہر کرتے ہیں تو پھر خصوصی افراد کے ساتھ وہ نجی جذبات شیئر کرنے کا کوئی مقام نہیں رہتا۔ واضح طور پر جو تصورات ہم قربت کے بارے میں مانتے ہیں وہ عالمگیر نہیں ہیں، یہ وقت کے ساتھ بدلتے ہیں
اور اکثر معاشی، سماجی اور ثقافتی حالات کے زیر اثر ہوتے ہیں، اور یہ بہت آسان ہے کہ ہم موجودہ مغربی دنیا کی مختلف تعریفوں کے درمیان الجھ جائیں، جہاں قربت کے مختلف مظاہر ہیں جو ایک بال کٹوانے سے لے کر نیپچون کے چاندوں کے ساتھ تعلق تک پھیلا ہوا ہے، تو پھر یہ ہمیں قربت کو سمجھنے کی کوشش میں کہاں چھوڑتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس کا مفہوم واضح ہے۔ انسانی زندگی میں بے شمار قسم کا تنوع ہے۔ لوگوں کے درمیان قربت کے احساس کے حوالے سے لامتناہی اختلافات ہیں۔ صرف یہ سمجھنا ہمیں ایک بہت بڑا موقع فراہم کرتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس لمحے میں ہمارے پاس قربت کے بے شمار وسائل دستیاب ہیں۔ قربت، انٹیمیسی ہمارے ارد گرد ہے۔ آج ہم میں سے بہت سے لوگ اپنی زندگیوں میں کسی کمی کے احساس سے دبے ہوئے ہیں، قربت کی کمی سے شدید تکلیف میں مبتلا ہیں۔ یہ خاص طور پر اس وقت سچ ہوتا ہے جب ہم اپنی زندگی کے ان ناگزیر ادوار سے گزرتے ہیں جب ہم کسی رومانوی تعلق میں نہیں ہوتے، یا جب تعلقات میں جذبہ مدھم پڑ جاتا ہے۔ ہماری ثقافت میں ایک عام خیال ہے کہ گہری قربت سب سے بہترین طریقے سے ایک جذباتی رومانوی تعلق سے حاصل ہوتی ہے۔ وہ خاص شخص جسے ہم تمام دوسرے لوگوں سے الگ رکھتے ہیں، یہ ایک بہت محدود نقطۂ نظر ہو سکتا ہے جو ہمیں قربت کے دوسرے ممکنہ ذرائع سے کاٹ دیتا ہے، اور جب وہ خاص شخص نہیں ہوتا تو غم اور افسوس کا سبب بن جاتا ہے۔ لیکن ہمارے پاس اس سے بچنے کے لیے سورسز موجود ہیں۔ ہمیں صرف اپنے قربت کے تصور کو بہادری سے، جرأت سے وسیع کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اس کے دوسرے تمام پہلوؤں کو شامل کر سکیں جو روزانہ ہماری زندگی میں ہیں۔ جب ہم قربت کی تعریف کو وسیع کرتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو دوسرے لوگوں کے ساتھ جڑنے کے کئی نئے اور اتنے ہی تسلی بخش طریقے دریافت کرنے کے لیے کھول دیتے ہیں۔ یہ ہمیں واپس لے آتا ہے دلائی لاما کے ساتھ اپنی ابتدائی گفتگو کی طرف، وہ گفتگو جو ایک مقامی اخبار کے پرسنل سیکشن کو بے خیالی سے پڑھنے سے شروع ہوئی تھی۔ مجھے یہ سوچ کر تجسس ہوتا ہے، اسی لمحے جب وہ لوگ اپنے اشتہارات لکھ رہے تھے، ان الفاظ کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہے تھے جو ان کی زندگیوں میں رومان لائیں اور تنہائی کو ختم کر دیں، ان میں سے کتنے لوگ پہلے ہی دوستوں، خاندان یا جان پہچان والوں سے گھرے ہوئے تھے۔ ایسے تعلقات جو آسانی سے حقیقی اور گہرے طور پر تسلی بخش تعلقات میں تبدیل ہو سکتے تھے۔ میرا اندازہ ہے کہ بہت سے ہوں گے۔ اگر جو ہم زندگی میں چاہتے ہیں وہ خوشی ہے اور قربت ایک خوشحال زندگی کا اہم جزو ہے، تو پھر یہ بالکل معنی خیز ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو ایک ایسی قربت کے ماڈل کے بنیاد پر گزاریں جو دوسروں کے ساتھ جڑنے کے جتنے زیادہ طریقے ممکن ہوں ان کو شامل کریں۔ دلائی لاما کا قربت کا ماڈل اس بات پر مبنی ہے کہ ہم اپنے آپ کو بہت سے دوسرے لوگوں، خاندان، دوستوں اور یہاں تک کہ اجنبیوں کے ساتھ بھی کھولیں اور اپنے مشترکہ انسانیت پر مبنی حقیقی اور گہرا رشتہ قائم کریں۔ چیپٹر نمبر 6، دوسروں کے ساتھ ہمارا تعلق گہرا کرنا۔ ایک دوپہر اپنے عوامی لیکچر کے بعد میں دلائی لاما کے ہوٹل کے کمرے میں اپنی روزانہ کی ملاقات کے لیے پہنچا۔ میں کچھ منٹ پہلے پہنچا تھا۔ ایک ملازم خاموشی سے حال میں آیا اور بتایا کہ جناب دلائی لاما ایک ذاتی ملاقات میں مصروف ہیں اور مزید چند منٹ لگیں گے۔ میں نے ہوٹل کے کمرے کے دروازے کے باہر اپنا معمول کا مقام اختیار کیا اور ہمارے سیشن کی تیاری کے لیے اپنے نوٹس کا جائزہ لینے لگا۔ ساتھ ہی ساتھ میں خود کو ایک سیکیورٹی گارڈ کی مشکوک نگاہ سے بچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ وہی نظر تھی جو دکانوں کے کلرک چھوٹے اسکول کے بچوں پر استعمال کرتے ہیں جو رسالوں کی الماریوں کے گرد چکر لگا رہے ہوتے ہیں۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا اور ایک خوش لباس درمیانی عمر کا جوڑا باہر نکلا۔ وہ دونوں مانوس لگ رہے تھے۔ مجھے یاد آیا کہ مجھے چند دن پہلے ان سے مختصر طور پر متعارف کرایا گیا تھا۔ بتایا گیا تھا کہ بیوی ایک مشہور وراثت دار ہیں اور شوہر ایک انتہائی دولت مند، طاقتور مین ہیٹن کا وکیل ہے۔ تعارف کے وقت ہم نے صرف چند باتیں کی تھی، لیکن دونوں کا رویہ بہت متکبرانہ اور خود پسندانہ تھا۔ جب وہ دلائی لاما کے کمرے سے باہر نکلے تو میں نے ایک حیرت انگیز تبدیلی دیکھی۔ وہ تکبر اور تمسخر ان کے چہرے سے غائب تھا اور ان کے جگہ دو چہرے تھے جو نرمی اور جذبات سے بھرے ہوئے تھے۔ وہ دو بچے لگ رہے تھے، دونوں کے چہروں پر آنسو تھے۔ حالانکہ دلائی لاما کا دوسروں پر اثر ہمیشہ اتنا ڈرامائی نہیں ہوتا، لیکن میں نے محسوس کیا کہ وہ ہمیشہ دوسروں کو کچھ جذباتی تبدیلی کے ساتھ جواب دینے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ میں ہمیشہ ان کی اس صلاحیت پر حیران رہا ہوں کہ وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ، چاہے ان کا پس منظر کچھ بھی ہو،
किस तरह जुड़ते हैं और गहरा और बामानी जज्बाती तबादला कायम करते हैं। हमदर्दी का कयाम। जब हमने एरिज़ोना में अपनी गुफ्तगू के दौरान इंसानी गर्मजोशी और हमदर्दी की अहमियत पर बात की थी, तो कुछ महीनों बाद धर्मशाला में उनके घर पर मुझे उनके साथ इंसानी ताल्लुकात का तफसील से जायज़ा लेने का मौका मिला। उस वक्त तक मैं बहुत पुरज़्म था कि देखूं कि क्या हम कोई बुनियादी असूल दरियाफ्त कर सकते हैं जो वो दूसरों के साथ अपने ताल्लुकात में इस्तेमाल करते हैं। ऐसे असूल जो किसी भी ताल्लुक को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं, चाहे वो अजनबियों, ख़ानदान, दोस्तों या मोहब्बत करने वालों के साथ हो। इस बात को शुरू करने के लिए बेताब मैंने फौरन सवाल किया, अब इंसानी ताल्लुकात के मौजू पर आप क्या कहेंगे कि दूसरों के साथ बामानी तौर पर जुड़ने का सबसे मौसर तरीका या टेक्निक क्या है, और दूसरों के साथ तनाज़ात को, फ्रिक्शन को कम करने का क्या तरीका है। उन्होंने एक लम्हे के लिए मुझ पर गुस्से से नज़र डाली। वो नज़र कुछ तल्ख नहीं थी, मगर उसने मुझे ऐसा महसूस करवाया जैसे मैंने उनसे चांद की धूल का कीमियाई मुरक्कब बताने के लिए कह दिया हो। एक मुख्तसर वक्फे के बाद उन्होंने कहा, दूसरों के साथ ताल्लुक कायम करना एक बहुत पेचीदा मामला है। ऐसा नहीं है कि आप एक फार्मूला बनाकर तमाम मसाइल हल कर सकते हैं। ये कुछ ऐसा है जैसे खाना पकाना। अगर आप एक बहुत मज़ेदार खाना पका रहे हैं, एक ख़ास खाना, तो इसमें मुख्तलिफ मराहिल होते हैं। आपको सब्जियों को पहले अलग अलग उबालना पड़ेगा, फिर उन्हें तलना पड़ेगा, और फिर आप उन्हें ख़ास तरीके से मिलाकर मिसाले वगैरह उसमें शामिल करेंगे, और आखिरकार नतीजा होगा एक मज़ेदार खाना। इसी तरह यहाँ भी दूसरों के साथ हुनरमंदी से मामला करने के लिए आपको बहुत से अवामिल की ज़रूरत है। आप सिर्फ ये नहीं कह सकते ये है तरीका, ये है टेक्निक। ये बिल्कुल वो जवाब नहीं था जिसकी मैं तवक्को कर रहा था। मुझे लगा कि वो मुझे टाल रहे हैं, और मुझे यकीन था कि उनके पास कुछ ज़्यादा ठोस बात होगी। मैंने फिर सवाल किया, तो चूंकि हमारे ताल्लुकात को बेहतर बनाने का कोई वाहिद हल नहीं है, क्या इसके बावजूद कुछ अमूमी रहनुमाई के असूल मुफीद हो सकते हैं? दलाई लामा ने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर जवाब दिया, हाँ, पहले हमने बात की थी कि दूसरों के साथ हमदर्दी के ख्याल से पेश आना बहुत अहम है। ये बहुत ज़रूरी है। यकीनन सिर्फ किसी को ये कह देना, ओहो हमदर्द होना बहुत अहम है, तुम्हें ज़्यादा मोहब्बत रखनी चाहिए, सिर्फ इतनी ज़्यादा हिदायत काफ़ी नहीं है। लेकिन हमदर्दी में इजाफा करने के लिए एक मौसर तरीका ये है कि पहले उस शख्स को अकल से समझाया जाए कि हमदर्दी की क्या कीमत और अमली फ़वाइद हैं, और ये कि उन्हें इस बात पर गौर करने दिया जाए कि जब कोई उनके साथ मेहरबान होता है तो उन्हें कैसा महसूस होता है, और इस तरह ये उन्हें ज़हनी तौर पर तैयार करता है ताकि जब वो हमदर्द होने की कोशिश करें तो उसका असर ज़्यादा हो। अब जब हम हमदर्दी को बढ़ाने के मुख्तलिफ तरीक़ों को देखते हैं तो मुझे लगता है कि हमदर्दी एक अहम अंसर है, यानी दूसरे की तकलीफ़ को समझने की सलाहियत। दर हकीकत रिवायती तौर पर बुद्ध मत की एक तकनीक हमदर्दी को बढ़ाने के लिए ये है कि एक ऐसी हालत का तसव्वुर किया जाए जहाँ कोई हसास मखलूक तकलीफ़ में हो, मसलन एक भेड़ जिसे कसाब ज़िबाह करने वाला हो, और फिर उस भेड़ की तकलीफ़ का तसव्वुर करने की कोशिश की जाए। दलाई लामा एक लम्हे को ठहरे और अपनी उंगलियों में दुआइया मोतियों की एक लड़ी फेरते हुए कहा, मुझे ये ख्याल आया कि अगर हम किसी ऐसे शख्स से मामला कर रहे हों जो बहुत सर्द और बेपरवाह हो तो इस किस्म की तकनीक शायद बहुत मुअस्सर ना हो। ये ऐसा होगा जैसे आप किसी कसाब से ये तसव्वुर करने को कहें, क्योंकि कसाब इतना सख्त दिल, इतना आदी हो चुका है इस पूरे अमल का कि उसे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो मिसाल के तौर पर यह मगरबी अफराद के लिए इस टेक्निक को समझना और इस्तेमाल करना बहुत मुश्किल होगा, जो शिकार और माहीगीरी को तफरीह के तौर पर गर्दानते हैं। इस सूरत में मैंने तजवीज़ किया, शायद ये मुअस्सर तकनीक ना हो कि शिकार करने वाले से कहा जाए कि वो अपने शिकार की तकलीफ़ का तसव्वुर करे, लेकिन आप इसे हमदर्दी के जज्बात बेदार करने के लिए ऐसे शुरू करा सकते हैं कि वो अपने पसंदीदा शिकार के कुत्ते का तसव्वुर करे जो फंदे में फंस कर तकलीफ़ में बिलबिला रहा हो। हाँ बिल्कुल, दलाई लामा ने इत्तफाक किया। मेरे ख्याल में हालात के मुताबिक इस टेक्निक में तब्दीली लाई जा सकती है। मसलन वो शख्स जानवरों के लिए हमदर्दी का मजबूत एहसास नहीं रखता होगा, लेकिन कम अज़ कम वो किसी करीबी ख़ानदान के फ़र्द या दोस्त के लिए कुछ हमदर्दी ज़रूर महसूस कर सकता है। ऐसी सूरत में वो शख्स अपने महबूब शख्स की तकलीफ़ या किसी सानहे में मुब्तला होने का तसव्वुर कर सकता है,
और फिर ये सोच सकता है कि वो उस पर कैसा रद्द अमल देगा, इस पर किस तरह का रद्द अमल दिखाएगा। तो इंसान दूसरे के एहसासात या तजर्बात के साथ हमदर्दी के लिए कोशिश करके हमदर्दी में इजाफा कर सकता है। मैं समझता हूँ कि हमदर्दी न सिर्फ हमदर्दी को बढ़ाने के लिए अहम है, बल्कि मेरे ख्याल में आम तौर पर जब आप दूसरों के साथ किसी भी सतह पर बात कर रहे हों और अगर आपको कुछ मुश्किलात पेश आ रही हों, तो दूसरों के मकाम पर खुद को रख कर ये देखना बहुत मददगार साबित होता है कि आप इस सूरत हाल पर कैसे रद्द अमल ज़ाहिर करेंगे। चाहे आपके पास दूसरे शख्स के साथ कोई मुश्तरका तजर्बा हो या ना हो, या आपका तर्ज ज़िंदगी बहुत मुख्तलिफ हो, आप ये काम तख़य्युल के ज़रिए कर सकते हैं। आपको थोड़ी तख्लीकी सोच की ज़रूरत होगी। ये तकनीक इस सलाहियत पर मबनी है कि आप आर्जी तौर पर अपने नुक्ते नज़र को छोड़कर दूसरे शख्स के नुक्ते नज़र से देखें। तसव्वुर करें कि अगर आप उनके जूतों में होते तो सूरत हाल क्या होती, आप इससे किस तरह निपटते। ये आपको दूसरे के एहसासात की समझ और इज्जत देने में मदद करता है, जो कि दूसरों के साथ तनाज़ात और मसाइल को कम करने में एक अहम उन्सर है। हमारी उस दिन की मुलाकात मुख्तसर थी। मुझे आखिरी लम्हे में दलाई लामा के मसरूफ़ शेड्यूल में जगह दी गई थी और हमारी कई मुलाकातों की तरह ये भी दिन के आखिर में हुई थी। बाहर सूरज गरूब होने वाला था। कमरे में एक मीठी और अधूरी रोशनी फैल रही थी, जो हल्की जर्द दीवारों को गहरी सुनहरी रंग में रंग रही थी और कमरे में बुद्ध मत की मूर्तियां सुनहरी रंग के गुबारों में दमक रही थी। दलाई लामा के मुआविन ने खामोशी से कमरे में दाखिल होकर हमारे सेशन के इख्तिताम का इशारा दिया। गुफ्तगू का इख्तिताम करते हुए मैंने पूछा, मुझे मालूम है कि हमें ख़त्म करना है, लेकिन क्या आपके पास कोई और मशवरे हैं या तरीके जो आप दूसरों के साथ हमदर्दी कायम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं? वही अल्फाज दोहराते हुए जो उन्होंने कई महीने पहले एरिज़ोना में कहे थे, उन्होंने नरमी और सादगी से जवाब में कहा, जब भी मैं लोगों से मिलता हूँ तो मैं हमेशा उन्हें इस बुनियाद पर देखता हूँ जो सबसे बुनियादी चीज़ें हमें मुश्तरक हैं। हमारे पास एक जिस्मानी ढांचा है, एक दिमाग है, इमोशंस हैं। हम सब एक ही तरीके से पैदा होते हैं और हम सबको मरना है। हम सब खुशी चाहते हैं और तकलीफ़ें नहीं चाहते। दूसरे लोगों को इस नुक्ता नज़र से देखना बजाय इसके कि हम सानवी इख्तलाफात पर जोर दें, जैसे कि मैं तिब्बत से हूँ या रंग, मजहब या सकाफती पस मंज़र मुख्तलिफ है। मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं किसी ऐसे शख्स से मिल रहा हूँ जो मेरे जैसा है। मुझे ये बात दूसरे लोगों के साथ इस सतह पर ताल्लुक़ कायम करने से बहुत आसान लगती है और एक दूसरे के साथ बातचीत करना ज़्यादा सहल हो जाता है। इसके साथ ही वो उठे, मुस्कुराकर मेरे हाथ को मुख्तसर तौर पर पकड़ा और शाम के लिए रवाना हो गए। अगले दिन सुबह हमने दलाई लामा के घर पर अपनी गुफ्तगू जारी रखी। एरिज़ोना में हमने इंसानी ताल्लुकात में हमदर्दी की अहमियत पर बात की थी और कल हमने हमदर्दी के किरदार पर बात की कि यह हमारी सलाहियत को एक दूसरे के साथ जुड़ने में कैसे बेहतर बनाती है। जी हाँ, दलाई लामा ने सर हिलाते हुए कहा, इसके अलावा क्या आप कोई इजाफी मखसूस तरीके या टेक्निकें तजवीज़ कर सकते हैं जो किसी को दूसरे लोगों के साथ ज़्यादा मुअस्सर तरीके से डील करने में मदद दे सके? जैसा कि मैंने कल कहा था, कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे आप एक या दो सादा तकनीकों से तमाम मसाइल हल कर सकें। ताहम इसके बावजूद मुझे लगता है कि कुछ दूसरे अवामिल हैं जो किसी को दूसरों के साथ ज़्यादा हुनरमंदी से मामला करने में मदद दे सकते हैं। सबसे पहले ये समझना और लोगों के पस मंज़र की कदर करना मददगार हो सकता है। इसके अलावा ज़्यादा खुला जहन और ईमानदारी इन खसूसियात में शामिल है जो दूसरों के साथ डील करते वक्त फ़ायदा मंद साबित होते हैं। मैंने इंतज़ार किया मगर उन्होंने मज़ीद कुछ न कहा। क्या आप हमारे ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए कोई और तरीके तजवीज़ कर सकते हैं? दलाई लामा ने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर हंसते हुए कहा, नहीं। मुझे लगा कि ये मशवरे बहुत सादा और मामूली हैं। हकीकत में ये कोई ख़ास बात नहीं थी। फिर भी चूँकि वो इस मौजू पर अभी यही कहना चाहते थे, हमने दूसरे मौज़ूआत पर बात करना शुरू कर दी। उस रात मुझे धर्मशाला में अपने कुछ तिब्बत के दोस्तों के घर खाने की दावत दी गई। मेरे दोस्तों ने एक ऐसी शाम तरतीब दी जो काफ़ी जानदार साबित हुई। खाना शानदार था, ख़ास तौर पर तिब्बत के मोमोज, जो एक मज़ेदार गोश्त का डम्पलिंग होते हैं। जैसे जैसे खाना जारी रहा, गुफ्तगू भी मज़ीद गर्म होती गई।
جلد ہی مہمان ایک دوسرے کو شراب پینے کے دوران کی سب سے شرمناک حرکتوں کے بارے میں کہانیاں سنانے لگے۔ کئی مہمانوں کو اس محفل میں مدعو کیا گیا تھا، جن میں جرمنی کا ایک مشہور جوڑا بھی شامل تھا۔ بیوی ایک معمار اور شوہر ایک مصنف، جس نے درجن بھر کتابیں لکھی تھی۔ کتابوں میں دلچسپی ہونے کی وجہ سے میں نے مصنف سے بات چیت شروع کی۔ میں نے ان سے ان کی تحریر کے بارے میں پوچھا۔ ان کے جوابات مختصر رہے اور بے تکلف تھے، اور ان کا انداز تلخ تھا۔ مجھے لگا کہ وہ بہت کم فرینڈلی ہیں، حتیٰ کہ متکبر بھی لگ رہے تھے، اور مجھے فوراً ان سے ناپسندیدگی ہو گئی۔ کم از کم میں نے ان سے جڑنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے خود کو یہ تسلی دی اور سمجھا یہ کہ وہ صرف ایک ناخوشگوار شخص ہیں، اور پھر میں نے بات چیت کچھ زیادہ خوش مزاج مہمانوں کے ساتھ شروع کر دی۔ اگلے دن میں گاؤں میں ایک کیفے میں اپنے ایک دوست سے ملا، اور چائے کے دوران میں نے پچھلے دن کی شام کے واقعات اس سے شیئر کیے۔ مجھے سب سے زیادہ مزہ روف کے ساتھ آیا، وہی مصنف۔ وہ بہت متکبر یا کچھ ایسا محسوس ہوتا تھا، مگر بہت بے تکلف تھا۔ میں اسے کئی سالوں سے جانتا ہوں، میرے دوست نے کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ وہ ایسا دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ تھوڑا شرمیلا اور ابتدا میں تھوڑا سا متحفظ ہوتا ہے۔ اگر آپ اسے جانیں تو وہ واقعی بہت شاندار شخص ہے۔ میں قائل نہیں ہوا تھا۔ میرے دوست نے اس کی وضاحت کی۔ حالانکہ وہ ایک کامیاب مصنف ہے، اسے زندگی میں مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ روف نے واقعی بہت ساری مشکلات برداشت کی ہیں۔ اس کے خاندان نے دوسری جنگ عظیم کے دوران نازیوں کے ہاتھوں زبردست مصیبتوں کا سامنا کیا تھا، اور اس کے 2 بچے ہیں جنہیں اس نے بہت زیادہ محبت دی ہے، جو ایک نایاب جینیاتی بیماری سے پیدا ہوئے، جس نے انہیں جسمانی اور ذہنی طور پر بہت زیادہ معذور کر دیا۔ اور اس کی بجائے کہ وہ تلخ ہو جاتا اور اپنی زندگی کو جہنم بناتا، اس نے اپنے مسائل کے سامنے دوسروں کی مدد کے ذریعے اور کئی سالوں تک معذور افراد کے ساتھ کام کرنے کے لیے خود کو والنٹیئر کر دیا۔ وہ واقعی بہت خاص ہے، اگر آپ اسے جانتے ہوتے تو۔ چند دن بعد میں نے روف اور اس کی بیوی کو ایک بار پھر اس ہفتے کے آخر میں ایک چھوٹے سے کھیت میں، جو مقامی ہوائی اڈے کے طور پر استعمال ہو رہا تھا، دیکھا۔ ہم دونوں کی فلائٹ دلی کے لیے بک تھی، جو کہ منسوخ ہو گئی۔ دلی جانے والی اگلی پرواز کئی دن بعد تھی، تو ہم نے دلی جانے کے لیے گاڑی شیئر کرنے کا فیصلہ کیا۔ میرے دوست نے جو تھوڑی سی معلومات میرے ساتھ شیئر کی تھی، اس سے میری راف کے بارے میں رائے بدل چکی تھی، اور دلی کے رستے پر میری ذہنیت اس کے بارے میں زیادہ اوپن تھی۔ نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ میں نے اس کے ساتھ بات چیت کو برقرار رکھنے کی کوشش کی۔ ابتدا میں اس کا رویہ وہی تھا، لیکن بس تھوڑی ہی دیر بعد کھلی ذہنیت اور مستقل مزاجی کے ساتھ دریافت ہوا کہ جیسا میرے دوست نے کہا تھا، اس کا دوری کا رویہ زیادہ تر شرم کی وجہ سے تھا، نہ کہ تکبر کی وجہ سے۔ جب ہم شمالی ہندوستان کے داغدار اور گرد آلود دیہی علاقوں سے گزرتے ہوئے بات چیت میں غرق ہو گئے، تو وہ ایک گرم جوش سچا انسان ثابت ہوا، اور ایک ثابت قدم ہم سفر۔ جب ہم دلی پہنچے، مجھے یہ احساس ہوا کہ دلائی لاما کا مشورہ، لوگوں کے پس منظر کو سمجھنا، اتنا ابتدائی اور سطحی نہیں تھا جتنا کہ پہلی نظر میں لگتا تھا۔ ہاں، یہ سادہ تھا شاید، لیکن سادہ نہیں تھا۔ کبھی کبھار یہ سب سے بنیادی اور سیدھے سادے مشورے ہوتے ہیں، وہ قسم کے مشورے جو ہم اکثر سادہ یا بچکانہ سمجھ کر نظر انداز کرتے ہیں، جو کہ حقیقت میں سب سے مؤثر طریقے ہوتے ہیں بات چیت کو بہتر بنانے کے۔ چند دن بعد میں دہلی میں تھا، جہاں میں اپنے گھر واپس جانے سے پہلے 2 دن کا اسٹاپ اوور کر رہا تھا۔ دھرمشالہ کی سکونت سے دلی کی ہلچل میں آنا ایک دھچکا تھا، اور میرا موڈ بہت خراب تھا۔ بہت گرمی، آلودگی اور بھیڑ بھاڑ کے ساتھ سڑکوں پر ایک عام قسم کے شہری شکاری نظر آ رہے تھے، جو اسٹریٹ اسکیم کے ماہر تھے۔ دلی کی تپتی سڑکوں پر چلتے ہوئے ایک مغربی، ایک غیر ملکی، ایک ہدف ہر بلاک پر نصف درجن ہوشیار لوگوں کے ذریعے گھیر لیا جاتا۔ ایسا محسوس ہوتا جیسے میرے ماتھے پر چمپ لکھا ہوا ہے۔ یہ دل شکستہ کر دینے والا تھا۔ اس دن صبح میں ایک عام اسٹریٹ اسکیم کا شکار ہو گیا۔ ایک پارٹنر نے میرے جوتوں پر سرخ رنگ کا دھبا لگا دیا جب میں دیکھ نہیں رہا تھا۔ سڑک کے دوسرے سرے پر اس کا ساتھی، جو ایک معصوم نظر آنے والا جوتوں کا پالش کرنے والا لڑکا تھا، اس نے میری توجہ دلائی اور مجھے جوتے پالش کرنے کی پیشکش کی۔ قیمت معمول کے مطابق تھی۔ اس نے چند منٹوں میں جوتے پالش کر دیے۔ جب کام مکمل ہوا تو اس نے ایک بڑی رقم کا مطالبہ کیا، جو دلی میں بہت سے لوگوں کے لیے 2 ماہ کی اجرت کے برابر تھی۔ جب میں نے انکار کیا تو اس نے دعویٰ کیا
कि ये वो कीमत थी जो उसने मुझे बताई थी। मैंने दोबारा एतराज़ किया और लड़का चिल्लाया। हजूम इकट्ठा हो गया और वो बिगड़ कर कहने लगा कि मैंने पहले से किए गए काम का मुआवजा देने से इनकार कर दिया है। बाद में उस दिन मुझे मालूम हुआ कि ये एक आम स्कीम थी जो गैर मोहताज सयाहों पर चलाई जाती थी। इसमें जूतों का पॉलिश करने वाला लड़का जानबूझकर शोर मचाता है, हजूम इकट्ठा करता है और मकसद ये होता है कि सयाह को शर्मिंदगी में मुब्तला करके पैसे निकाले जाएं और वो किसी हंगामे से बचने के लिए पैसे देने पर मजबूर हो जाए। उस दोपहर मैंने अपने होटल में एक साथी के साथ दोपहर का खाना खाया। उस दिन की सुबह के वाक़यात बहुत जल्द भूल गए। जब उसने मुझसे दलाई लामा के साथ होने वाली मेरी हालिया इंटरव्यूज़ के बारे में सवाल किया, हम दलाई लामा के ख्यालात पर गर्क हो गए, ख़ास तौर पर हमदर्दी और दूसरे शख्स के नुक्ते नज़र को समझने की अहमियत पर। दोपहर के खाने के बाद हम एक कैब में सवार हो गए और कुछ मुश्तरका दोस्तों से मिलने के लिए रवाना हो गए। जैसे ही कैब रवाना हुई, मेरी सोचें वापस आ गईं, ख़ास तौर पर उस जूते पॉलिश करने वाले स्कैम की जानिब जिसका शिकार मैं सुबह हुआ था। और जैसे ही तारीख ख्यालात मेरे दिमाग में सरसर आए, मेरी नज़र मीटर पर पड़ी। टैक्सी रोको, मैंने अचानक चिल्ला कर कहा। मेरी दोस्त अचानक इस आवाज़ पर उछल गई। टैक्सी ड्राइवर ने आईने में मुझे गुस्से से घूरा, लेकिन फिर भी ड्राइविंग जारी रखी। टैक्सी रोको, मैंने मुतालबा किया। मेरी आवाज़ अब जुज़वी तौर पर आसाबी लग रही थी। मेरी दोस्त शॉक नज़र आ रही थी। टैक्सी रुक गई। मैंने मीटर की तरफ इशारा किया। गुस्से में हवा में हाथ मारा। तुमने मीटर रीसेट नहीं किया? जब हमने सफ़र शुरू किया था मीटर पर 20 रुपए से ज़्यादा था। माफ़ कीजिए सर, उसने एक थकी हुई बेपरवाही से कहा, जिसने मुझे मज़ीद गुस्से में डाल दिया। मुझे रीसेट करना याद नहीं रहा। मैं दोबारा शुरू कर देता हूँ। तुम कुछ भी दोबारा शुरू नहीं कर रहे हो। मैं भड़क उठा। मैं तुम लोगों से तंग आ चुका हूँ जो किराया बढ़ाने की कोशिश करते हो, गलियों में घूमते हो या जो कुछ भी करके लोगों को लूटने की कोशिश करते हो। मैं बस तंग आ चुका हूँ। मैं फट पड़ा और जोरदार शिद्दत से बेजार हो गया। मेरी दोस्त शर्मिंदा नजर आ रही थी। टैक्सी ड्राइवर बस मुझे वैसे ही घूम कर देख रहा था जैसे दिल्ली की गलियों में चलती भैंसों के बारे में होता है, जो रास्ते में आकर रुक जाती हैं और अपने वजूद से ट्रैफिक रोक देती हैं। वो मुझे इस तरह देख रहा था जैसे मेरी हंगामा आराई सिर्फ थकाने वाली और बोरिंग हो। मैंने चंद रुपए अगली सीट पर फेंके और बगैर किसी मजीद बात के गाड़ी का दरवाज़ा खोला और अपनी दोस्त के साथ बाहर निकल आया। चंद मिनट बाद हमने एक और टैक्सी पकड़ी और दोबारा रवाना हो गए, लेकिन मैं इस बात को नज़रअंदाज न कर सका। दिल्ली की सड़कों पर चलते हुए मैं मुसलसल ये शिकायत करता रहा कि दिल्ली में सब लोग सयाहों को धोखा देने के लिए निकले हुए हैं और हम कुछ नहीं हैं, बस शिकार हैं। मेरी साथी खामोशी से मेरी शिकायत सुनती रही। आखिर उसने कहा, ठीक है, 20 रुपया तो सिर्फ $1/4 के बराबर है, फिर इतनी ज़्यादा घबराहट क्यों? मैं पुरजोश अंदाज में भड़का। लेकिन ये असूल की बात है, मैंने कहा। मुझे नहीं समझ आ रहा कि तुम इस पूरी बात पर इतनी पुरसकून कैसे हो जब ये हर वक्त होता है। क्या ये तुम्हें परेशान नहीं करता? तो फिर उसने आहिस्ता से कहा, एक लम्हे के लिए तो मुझे परेशानी हुई थी, मगर फिर मैंने वही सोचना शुरू किया जो हमने दोपहर के खाने पर बात की थी। दलाई लामा का कहना कि दूसरे के नुक्ता नज़र से चीज़ों को देखना कितना ज़रूरी है। जब तुम गुस्से में आ रहे थे, मैंने सोचा कि मैं और टैक्सी ड्राइवर में क्या चीज़ मुश्तरक हो सकती है। हम दोनों अच्छा खाना चाहते हैं, अच्छी नींद लेना चाहते हैं, अच्छा महसूस करना चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं और इसी तरह। फिर मैंने अपने आप को टैक्सी ड्राइवर की जगह पर तसव्वुर किया। मैं सारा दिन एक बंद कैब में बैठा हूँ, बगैर एयर कंडीशनिंग के। शायद मैं गुस्से में हूँ, अमीर गैर मुल्कियों से हसद कर रहा हूँ, और जो तरीका मुझे अपनी ज़िंदगी को मुनसिफाना बनाने, खुश रहने के लिए मिलता है वो ये है कि लोगों को उनके पैसे से धोखा दूँ। लेकिन बात यह है कि चाहे ये तरीका कामयाब हो और मैं किसी गैर मुतवक्के सियाह से चंद इजाफी रुपए निकलवा लूँ, मैं ये तसव्वुर नहीं कर सकता कि एक ऐसा तरीका है जो आपको खुशी देने के लिए बहुत तसल्ली बख्श हो या एक तसल्ली बख्श ज़िंदगी हो। बहरहाल, जितना ज़्यादा मैंने अपने आप को टैक्सी ड्राइवर की जगह पर तसव्वुर किया, उतना ही कम मुझे उस पर गुस्सा आया। उसकी ज़िंदगी बस गमगीन लग रही थी। मेरा मतलब है, मैं अब भी उसके अमल से मुत्तफिक नहीं हूँ और हमारा टैक्सी से बाहर आना दुरुस्त था, मगर मैं इस पर नफरत करने के लिए इतना गुस्सा नहीं कर पा रहा। मैं खामोश रहा। हकीकत में मैं इस बात पर हैरान था कि मैंने दलाई लामा से कितना कम सीखा था।
उस वक्त तक मैं उसकी नसीहत की अमली अहमियत को समझने लगा था, जैसे कि दूसरों के पस मंज़र को समझना। और यकीनन मैंने उसकी अपनी ज़िंदगी में इन असूलों को अपनाने के तरीक़ों के बारे में जो मिसालें दी थी उन्हें बहुत मुतासर कौन समझता था। लेकिन जब मैं हमारी बातचीत का जायज़ा लेता था जो एरिज़ोना में शुरू हुई थी और अब भारत में जारी थी, तो मुझे ये एहसास हुआ कि हमारी मुलाकातों में हमेशा एक क्लिनिकल नोयत थी, जैसे मैं इससे इंसानी जिस्म के आज़ा के बारे में सवालात कर रहा हूँ। सिर्फ इस बार ये इंसानी दिमाग और रूह की जिस्मानियत थी। तहम उस लम्हे तक ये कभी नहीं आया था कि मैं उनके ख्यालात को मुकम्मल तौर पर अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करूं, कम अज़ कम अभी नहीं। मेरी हमेशा की एक मुबहम नीयत थी कि मैं इसके ख्यालात को अपनी ज़िंदगी में किसी वक्त, शायद जब मेरे पास मज़ीद वक्त हो, नाफिज करूंगा। रिश्ते की बुनियादी बुनियाद का जायज़ा। मेरी दलाई लामा के साथ एरिज़ोना में की गई बातचीत का आगाज़ खुशी के ज़राए पर बहस से हुआ था, और हालांकि उसने अपनी ज़िंदगी को एक राहिब के तौर पर गुजारने का इंतखाब किया, लेकिन तहकीक से साबित होता है कि शादी एक ऐसा उनसर है जो हकीकत में खुशी ला सकता है। ये वो कुर्बत और करीबी ताल्लुक़ देता है जो सेहत और मजमूई ज़िंदगी की तस्कीन बढ़ाता है। अमेरिका और यूरोप में की जाने वाली हज़ारों सर्वे रिपोर्ट्स बताती हैं कि अमूमन शादीशुदा अफराद सिंगल या बेवा अफराद के मुकाबले में ज़्यादा खुश और ज़िंदगी से ज़्यादा मुतमईन होते हैं, या ख़ास तौर पर तलाक़शुदा या अलग हुए अफराद के मुकाबले में। एक सर्वे में पाया गया कि 6 में से 10 अमरीकी जो अपनी शादी को बहुत खुश के तौर पर दर्जा बंदी करते हैं, अपनी ज़िंदगी को भी बहुत खुश के तौर पर दर्जा बंदी करते हैं। जब मैं इंसानी ताल्लुकात के मौजू पर बात कर रहा था तो मैंने सोचा कि इस आम खुशी के मंबे का जिक्र करना ज़रूरी है। मैंने होटल से बाहर अपने एक दोस्त के साथ ठंडा मशरूब पीते हुए वक्त गुजारा, रूमानी और शादी के मौज़ूआत का जिक्र करते हुए जो मैं अपने इंटरव्यू में उठाने वाला था। मेरे दोस्त और मैंने जल्द ही सिंगल होने पर अफसोस का इजहार किया, बात करते हुए एक सेहतमंद नजर आने वाला नौजवान जोड़ा जो शायद गोल्फ खेलने वाले होंगे खुशी से छुट्टी गुजारने आया था और सियाहती सीजन के करीब था, जो हमारे करीब एक मेज पर आकर बैठ गया। उनके चेहरे पर एक दरमियानी शादी का तासुर था। शायद अब वो हनीमून की तरह नहीं थे, मगर अब भी जवान और यकीनन एक दूसरे से मोहब्बत करते होंगे। मुझे ख्याल आया, कितनी अच्छी बात होगी। जैसे ही वो बैठे उन्होंने बहस शुरू कर दी। मैंने तुमसे कहा था कि हम देर से आएंगे, औरत ने तुर्श लहजे में इल्ज़ाम लगाया। उसकी आवाज़ गैर मुतवक्के तौर पर खनक रही थी, हल्की आवाज़ जो सालों तक सिगरेट नोशी और शराब के असर से ख़राब हो चुकी थी। अब हमारे पास खाने के लिए बमुश्किल वक्त है, मैं तो अपना खाना भी सही तरीके से नहीं खा सकती। अगर तुम इतना वक्त ना लगाती तैयार होने में, मर्द ने खुद ब खुद जवाब दिया, कम आवाज में, मगर हर लफ्ज में नाराजगी और दुश्मनी का उनसर था। मैं तो आधा घंटा पहले तैयार हो गई थी, ये तुम हो जिसे अखबार खत्म करने के लिए वक्त चाहिए था। और यूं ही चलता रहा, रुकने का नाम न लिया। जैसे कि यूनानी ड्रामा निगार यूरिपिडीज ने कहा था, शादी करो और ये हो सकता है कि सब कुछ अच्छा हो, मगर जब शादी नाकाम हो जाए तो जो लोग शादी करते हैं वो घरों में जहन्नम में रहते हैं। ये बहस तेजी से बढ़ती गई और हमारी सिंगल जिंदगी पर अफसोस करने का सिलसिला फौरन ख़त्म हो गया। मेरे दोस्त ने बस अपनी आंखें घुमाई और साइनफील्ड का एक जुमला नकल किया, ओ हाँ, मैं तो जल्दी से शादी करना चाहता हूँ। बस कुछ लम्हे पहले मेरी पूरी नीयत थी कि दलाई लामा से रोमान और शादी की खुशियों और फ़ज़ाइल पर सवाल करूँगा, लेकिन इसकी बजाय मैं उनके होटल के कमरे में दाखिल हुआ और तकरीबन बैठने से पहले ही सवाल किया, आपको क्या लगता है कि शादियों में इतने ज़्यादा तनाज़ात क्यों पैदा होते हैं? जब तनाज़ात से निमटने की बात आती है तो ये यकीनन बहुत पेचीदा हो सकता है, दलाई लामा ने वजाहत करते हुए कहा। इसमें कई अवामिल हो सकते हैं। तो जब हम रिश्ते के मसाइल को समझने की कोशिश करते हैं तो इस अमल का पहला मरहला ये होता है कि हम जानबूझकर इस रिश्ते की बुनियादी नोयत और बुनियाद पर गौर करें। तो सबसे पहले एक को ये तस्लीम करना पड़ता है कि रिश्ते की मुख्तलिफ अक़साम होती हैं और उनके दरमियान फ़र्क समझना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर शादी के मसले को एक तरफ रखते हुए यहाँ तक कि आम दोस्तियों में भी हम पहचान सकते हैं कि दोस्ती की मुख्तलिफ किस्में हैं। कुछ दोस्तियों का इन्हिसार दौलत, ताकत या हैसियत पर होता है। इन सूरतों में आपकी दोस्ती उस वक्त तक कायम रहती है जब तक आपकी ताकत, दौलत या हैसियत बरकरार रहती है। जब ये बुनियादें नहीं रहती तो फिर दोस्ती भी ख़त्म होने लगती। दूसरी तरफ एक और किस्म की दोस्ती होती है, वो दोस्ती जो दौलत, ताकत या हैसियत पर नहीं बल्कि असल इंसानी जज्बात पर मबनी होती है।
ایک ایسا احساس جو قربت کا، شیئر کرنے کا اور جڑنے کا ہوتا ہے۔ اس قسم کی دوستی کو میں اصلی دوستی کہوں گا، کیونکہ یہ دولت، حیثیت یا طاقت کی حالت سے متاثر نہیں ہوتی، چاہے وہ بڑھ رہی ہو یا کم ہو رہی ہو۔ جو چیز اصل دوستی کو قائم رکھتی ہے وہ محبت کا احساس ہے۔ اگر آپ کے پاس وہ نہیں ہے تو آپ اصل دوستی کو قائم نہیں رکھ سکیں گے۔ یقیناً ہم نے پہلے بھی ذکر کیا ہے اور یہ سب بات بہت واضح ہے، لیکن جب آپ رشتے کے مسائل میں مبتلا ہو جائیں تو یہ بہت مددگار ہوتا ہے کہ آپ بس پیچھے ہٹ کر اس رشتے کی بنیاد پر غور کریں۔ اسی طرح اگر کسی کو اپنے شریک حیات کے ساتھ مسائل درپیش ہوں تو یہ مددگار ہو سکتا ہے کہ رشتے کی بنیادی نوعیت پر غور کیا جائے۔ مثال کے طور پر آپ اکثر رشتہ دیکھتے ہیں جو فوری جنسی کشش پر بہت زیادہ مبنی ہوتا ہے۔ جب کوئی جوڑا ابھی حال ہی میں ملا ہو اور صرف چند ملاقاتوں میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کر رہا ہو اور بہت خوش ہو، وہ ہنستے ہوئے کہنے لگے، لیکن اس لمحے میں کیا جانے والا شادی کا کوئی بھی فیصلہ بہت غیر مستحکم ہوگا۔ بالکل جیسے کوئی شخص شدید غصے یا نفرت کی طاقت سے کسی حد تک پاگل ہو سکتا ہے، اسی طرح ایک فرد محبت یا جذبے کی طاقت سے کسی حد تک پاگل ہو سکتا ہے۔ اور کبھی کبھی آپ ایسی صورتحال بھی دیکھ سکتے ہیں جہاں کوئی شخص یہ محسوس کرے، اوہو میرا بوائے فرینڈ یا گرل فرینڈ حقیقت میں اچھا انسان نہیں ہے، نہ ہی وہ مہربان شخص ہے، لیکن پھر بھی میں اس کی طرف متوجہ ہوں، تو وہ رشتہ جو ابتدائی کشش پر مبنی ہو بہت غیر معتبر، بہت غیر مستحکم ہوتا ہے، کیونکہ یہ بہت عارضی عوامل پر مبنی ہوتا ہے۔ وہ احساس بہت مختصر ہوتا ہے تو کچھ وقت بعد وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس نے اپنی انگلیاں چٹکائیں تو یہ زیادہ حیران کن نہیں ہونا چاہیے کہ اس قسم کا رشتہ مسائل کا شکار ہوتا ہے اور اس پر مبنی شادی بالآخر مشکلات کا سامنا کر کے رہتی ہے۔ لیکن آپ کیا اس بات سے متفق ہیں؟ جی مجھے آپ سے اس بات پر اتفاق کرنا پڑے گا، میں نے جواب دیا۔ ایسا لگتا ہے کہ کسی بھی رشتے میں، حتیٰ کہ سب سے زیادہ جوش و جذبے والے رشتے میں بھی، ابتدائی جذبہ آخر کار ٹھنڈا پڑ جاتا ہے۔ کچھ تحقیق سے یہ ثابت ہوا ہے کہ جو لوگ ابتدائی جذبے اور رومان کو اپنے رشتے کے لیے ضروری سمجھتے ہیں وہ آخر کار مایوس یا طلاق پر منتج ہو سکتے ہیں۔ ایک سماجی ماہر نفسیات نے اس مسئلے کو دیکھا اور نتیجہ یہ اخذ کیا کہ جذبہ محبت کی محدود مدت کو نہ سمجھنا ایک رشتے کو تباہ کر سکتا ہے۔ وہ اور ان کے ساتھیوں کا خیال ہے کہ پچھلے 20 سالوں میں طلاق کی شرح میں اضافہ اس بات سے جڑا ہوا ہے کہ لوگ اپنی زندگیوں میں شدید مثبت جذباتی تجربات کو کتنی اہمیت دیتے ہیں، ایسے تجربات جیسے رومانی محبت۔ لیکن ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس قسم کے تجربات وقت کے ساتھ برقرار رکھنا خاص طور پر مشکل ہو سکتے ہیں۔ یہ بات بہت سچ لگتی ہے، انہوں نے کہا۔ تو جب آپ رشتے کے مسائل سے نمٹ رہے ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رشتے کی بنیادی نوعیت کو سمجھنا اور اس پر غور کرنا کتنی بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ اب جبکہ کچھ رشتے فوری جنسی کشش پر مبنی ہوتے ہیں، آپ دوسری قسم کے رشتے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دوسری طرف جہاں ایک شخص ایک ٹھنڈے دماغ کے ساتھ یہ سمجھتا ہے کہ جسمانی طور پر، ظاہری طور پر میرے بوائے فرینڈ یا گرل فرینڈ شاید اتنے زیادہ پرکشش نہیں ہیں، لیکن وہ حقیقت میں ایک اچھے شخص ہیں، ایک مہربان نرم دل شخص۔ ایسا رشتہ ایک قسم کا ایسا بندھن تشکیل دیتا ہے جو زیادہ دیر پا ہوتا ہے، کیونکہ اس میں دونوں کے درمیان بہت انسانیت اور ذاتی سطح پر حقیقی بات چیت ہوتی ہے۔ دلائی لاما نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا، جیسے وہ اس مسئلے پر غور کر رہے ہوں، پھر کہا، یقیناً مجھے یہ واضح کرنا چاہیے کہ ایک اچھا صحت مند رشتہ جنسی کشش کو ایک جز کے طور پر شامل کرتے ہوئے بھی ہو سکتا ہے۔ تو پھر ایسا لگتا ہے کہ جنسی کشش پر مبنی دو اہم اقسام کے رشتے ہو سکتے ہیں۔ ایک قسم وہ ہے جو صرف جنسی خواہش پر مبنی ہو۔ اس صورت میں رشتے کی تحریک یا جڑ صرف عارضی اطمینان، فوری تسکین پر ہوتی ہے۔ اس قسم کے رشتے میں افراد ایک دوسرے کے ساتھ اتنا زیادہ انسانوں کے طور پر نہیں جڑ رہے ہوتے ہیں، بلکہ ایک دوسرے کو اشیاء کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ایسی قسم کا رشتہ زیادہ مضبوط نہیں ہوتا۔ اگر رشتہ صرف جنسی خواہش پر مبنی ہو اور اس میں باہمی احترام کا عنصر شامل نہ ہو تو رشتہ تقریباً طوائفیت کی طرح بن جاتا ہے، جس میں کوئی بھی دوسرے کا احترام نہیں کرتا۔ ایسا رشتہ ایک برف کے تختے پر بنے ہوئے گھر کی طرح ہے، جیسے ہی برف پگھلتی ہے عمارت گر جاتی ہے۔ تاہم ایک دوسری قسم کا رشتہ بھی ہو سکتا ہے جو جنسی کشش پر مبنی ہوتا ہے، لیکن جس میں جسمانی کشش رشتے کی غالب بنیاد نہیں ہوتی۔ اس دوسرے قسم کے رشتے میں دوسرے شخص کی قدر کا ایک پس منظر ہوتا ہے جو آپ کے احساس پر مبنی ہوتا ہے کہ دوسرا شخص مہربان ہے، اچھا ہے، نرم دل ہے
اور آپ اس دوسرے فرد کو احترام اور عزت دیتے ہیں، ایسا رشتہ بہت زیادہ دیر پا اور قابل اعتماد ہوگا۔ یہ زیادہ مناسب ہے، اور اس قسم کا رشتہ قائم کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ ایک دوسرے کو صحیح معنوں میں جاننے کے لیے کافی وقت گزاریں، ایک دوسرے کی بنیادی خصوصیات کو سمجھیں۔ اس لیے جب میرے دوست مجھ سے اپنی شادی کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو میں عام طور پر ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ وہ ایک دوسرے کو کتنے عرصے سے جانتے ہیں۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ چند ماہ، تو میں عام طور پر کہتا ہوں اوہو یہ بہت کم وقت ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کچھ سال، تو پھر یہ بہتر لگتا ہے۔ اب وہ صرف ایک دوسرے کے چہرے یا ظاہری شکلوں کو نہیں جانتے، بلکہ میرے خیال میں وہ ایک دوسرے کی گہری نیچر کو بھی جان چکے ہوتے ہیں۔ یہ کچھ ویسا ہی ہے جیسا مارک ٹوین کا قول ہے، کوئی بھی مرد یا عورت اس وقت تک یہ نہیں جانتا کہ حقیقی محبت کیا ہے جب تک کہ وہ 25 سال کی شادی نہ گزار لے۔ دلائی لاما نے سر ہلایا اور کہا، جی ہاں، تو مجھے لگتا ہے کہ بہت سی مشکلات صرف اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ ایک دوسرے کو جاننے کے لیے کافی وقت نہیں ملتا۔ بہرحال مجھے لگتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایک حقیقت میں اطمینان بخش رشتہ قائم کرنا چاہتا ہے تو اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ وہ شخص کی گہری نوعیت کو، نیچر کو جانے اور اس سطح پر اس سے تعلق قائم کرے، نہ کہ محض سطحی خصوصیات کی بنیاد پر۔ اور اس قسم کے رشتے میں حقیقی ہمدردی کا کردار ہوتا ہے۔ اب میں نے بہت سے لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ ان کی شادی صرف جنسی تعلقات سے بڑھ کر ایک گہری نیچر کی ہوتی ہے، کہ شادی دو لوگوں کے درمیان اپنی زندگیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کی کوشش ہے، زندگی کے اتار چڑھاؤ کو ایک ساتھ گزارنا ہے، ایک خاص قربت کو شیئر کرنا ہے۔ اگر یہ دعویٰ ایماندارانہ ہے تو مجھے یقین ہے کہ یہی وہ صحیح بنیاد ہے جس پر رشتہ قائم کرنا چاہیے۔ ایک مضبوط رشتے میں ایک دوسرے کے لیے ذمہ داری اور عزم کا احساس ہونا چاہیے۔ یقیناً جسمانی تعلق جو ایک جوڑے کے درمیان مناسب یا معمولی جنسی تعلق ہوتا ہے، ایک ایسا تسلی بخش احساس فراہم کر سکتا ہے جو دماغ کو پرسکون کر دیتا ہے، لیکن آخر کار حیاتیاتی طور پر جنسی تعلق کا اصل مقصد تولید ہے، اور اس مقصد کو کامیابی سے حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنے بچوں کے لیے ذمہ داری کا احساس ہونا ضروری ہے تاکہ وہ زندہ رہیں اور کامیاب ہوں۔ تو ذمہ داری اور عزم کا احساس پیدا کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر رشتہ صرف عارضی تسکین فراہم کرتا ہے، یہ محض تفریح کے لیے ہوتا ہے۔ وہ ہنسے، ایک ہنسی جو انسانی بیہیویئر کے وسیع دائرے پر حیرت سے بھرپور تھی۔